वेलकम बैक। सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी ने सुप्रीम कोर्ट के जज जस्टिस मुजाहिर नकवी का इस्तीफा मंजूर कर लिया। सदर मुमलिकत ने इस्तीफा आइन के आर्टिकल 179 के तहत मंजूर किया। सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में कार्रवाई का सामना करने वाले जस्टिस मुजाहिर अली अकबर नकवी गुज़श्ता रोज मुस्ताफी हुए थे। सुप्रीम कोर्ट के जज जस्टिस मुजाहिर नकवी के खिलाफ सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में रेफरेंस जेर समात है, जिसमें उन पर असासों से मुतालिक इल्जामात थे। उनकी एक मुबैना ऑडियो भी सामने आई थी। सुप्रीम जुडिशल काउंसिल जस्टिस मुजाहिर नकवी के इस्तीफे पर आज गौर करेगी। काउंसिल का इजलास चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा की सरबराही में होगा। जस्टिस मुजाहिर अकबर नकवी के खिलाफ काउंसिल में दायर होने वाली शिकायत का जायजा लिया जाएगा। काउंसिल ने जस्टिस मुजाहिर नकवी के खिलाफ शिकायत कुनंदा को आज तलब कर रखा है। अडियाला जेल में बानी पीटीआई के खिलाफ 9 मई के 12 मुकदमात की समाअत। एटीसी ने पुलिस की मजीद जिस्मानी रिमांड की इस्तदा मुस्तरद कर दी। अदालत ने बानी पीटीआई को 14 रोजा जुडिशल रिमांड पर जेल भेज दिया। रावलपिंडी पुलिस ने बानी पीटीआई की 30 दिन की जिस्मानी रिमांड की सजा की थी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने बानी पीटीआई के खिलाफ साइफर केस के ट्रायल पर हुक्म इम्तना वापस ले लिया। 14 दिसंबर के बाद की कार्रवाई कलअदम करार दे दी। जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब ने हुक्म जारी कर दिया। अटॉर्नी जनरल ने अदालत को कार्रवाई असर नौ करने की हिदायत यकीन दहानी कराई। 13 गवाहों के बयानात भी दोबारा रिकॉर्ड होंगे। सलमान अकरम राजा ने दलाइल में इस्तदा की कि 14 दिसंबर के ऑर्डर के बाद की कार्रवाई कलअदम करार दी जाए। वकील सलमान अकरम राजा ने कहा कि उन्होंने तस्लीम कर लिया है कि 14 दिसंबर का ऑर्डर दुरुस्त नहीं था। जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब ने रिमार्क्स दिए कि अटॉर्नी जनरल साहब, अगर आप कार्रवाई को वापस ले जाना चाहते हैं तो वहां से करें जब ऑर्डर पास हुआ था। इस हवाले से बाकायदा ऑर्डर भी जारी करेंगे। बानी पीटीआई के वकील सलमान अकरम राजा का कहना है कि साइफर केस में इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने 14 दिसंबर के बाद की कार्रवाई कलअदम करार दी थी। ओपन ट्रायल से मुतालिक भी दरख्वास्त दायर करेंगे। दरख्वास्त करेंगे कि कोई और जज समाअत करे। इन पर एतमाद नहीं। 14 दिसंबर के बाद जो कुछ हुआ है वो अब दोबारा से होगा। तो उसमें गवाहान शामिल हैं। मोस्टली तो 25 गवाह 3 दिनों में इन्होंने किए। तो वो जिस तरीके से हुआ था वो अब खत्म हो गया और हम इन जज साहब के हवाले से भी दरखास्त देंगे। मैंने जज साहब को बता दिया, यहाँ पे कानून में गुंजाइश मौजूद है, इसलिए हाई कोर्ट को बार बार उनकी कार्रवाई को कलअदम करार देना पड़ता है। तो हम वो दरखास्त भी अब देंगे। ट्रायल तो जेल में ही होगा, लेकिन ओपन ट्रायल होगा। उसके लिए भी हम दरखास्त देंगे कि हकीकी मानों में ये ओपन हो, उसमें आने की इजाजत हो आप सब लोगों को, और वो एक और जज के पास हो। इन जज साहब पे अब हमें बिल्कुल एतमाद नहीं है। हुक्म इम्तना वापस हो गया, वो खत्म कौश हो गया ना सारा। बानी चेयरमैन पीटीआई की बहन अलीमा खान की इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बाहर बात करते हैं। अलीमा खान का कहना है कि बानी चेयरमैन पीटीआई और शाह महमूद कुरैशी के साथ ज्यादती हो रही है। उनको इंसाफ नहीं मिल रहा है। इमरान खान 4 महीने से जेल में हैं। दूसरी तरफ नवाज शरीफ को जिस तरह की इस्तकबालिया मिला, उससे बेहतर है नवाज शरीफ को सीधा प्राइम मिनिस्टर हाउस में ले जाकर बिठा दें। इमरान खान और या ना ही शाह महमूद 4 महीने से जेल में बैठे रहेंगे। सीधी सीधी बात करेंगे कि जी हमने इसको जेल से निकालना नहीं है, यहाँ केस डाल देंगे कि इसलिए नाहिल किया हुआ। ये मजाक बना दिया। नवाज शरीफ के लिए तो हमने वो भी एक मजाक देख लिया था यहाँ कोर्ट्स में, जिस तरह उनकी यहाँ रिसेप्शन हो रही थी। इलेक्शन की करने की जरूरत नहीं है, सीधा प्राइम मिनिस्टर हाउस में जाकर उनको बैठा दें। ये बल्ला मिलना कोई फतह नहीं है। बल्ला लेने का मकसद क्या था? स्पिरिट्स हैं, उनको देख के तो हम सबकी वो हमें भी सबको उठा लेते हैं। हाँ, उन्होंने बड़ी जोर से बात की थी कि जज साहब 5 महीने हो गए, मैं अपने बच्चों से एक दफा बात की है। उन्होंने उसके लिए अपील की थी। उसके अंदर रोने की जरूरत नहीं है खान साहब को। पेशावर हाई कोर्ट की जानिब से बल्ले के निशान पर फैसले के जायजे के लिए इलेक्शन कमीशन का अहम इजलास आज मुतवक्के है। इजलास में पेशावर हाई कोर्ट का फैसला सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में चैलेंज करने या अमल दरामद से मुतालिक फैसला होगा। पेशावर हाई कोर्ट ने गुज़श्ता रोज इलेक्शन कमीशन का फैसला मुअत्तल करके पीटीआई का इंतखाबी निशान बल्ला बहाल करने का हुक्म दिया था। साथ ही अदालत ने इलेक्शन कमीशन को पीटीआई का सर्टिफिकेट जारी करने की भी हिदायत की थी, लेकिन ताहाल इस पर अमल न हो सका। इलेक्शन कमीशन की वेबसाइट पर नोटिफिकेशन आया, न ही बल्ले का निशान पीटीआई के साथ अपलोड किया। इलेक्शन अपील ट्रिब्यूनल्स के फैसलों के खिलाफ हाई कोर्ट में अपीलें दायर करने का सिलसिला जारी है। लाहौर हाई कोर्ट ने शाह महमूद कुरैशी की दरख्वास्त पर समाअत की। अदालत ने इलेक्शन कमीशन समेत फरीकीन को कल के लिए नोटिस जारी कर दिए। शाह महमूद कुरैशी के PP 218, NA 150 और 151 से कागजात मुस्तरद हुए थे। लाहौर हाई कोर्ट में अपीलेट ट्रिब्यूनल्स के 60 से ज्यादा फैसले चैलेंज किए गए। आज 38 उम्मीदवारों की दरख्वास्तों पर समाअत हो रही है।
गुज़श्ता रोज 24 आईनी दरख्वास्तों पर इलेक्शन कमीशन समेत फरीकैन को नोटिस जारी किए गए। सिंध हाई कोर्ट ने PS 76 से आजाद उम्मीदवार अब्दुल रज़ाक की दरख्वास्त मुस्तरद कर दी। इसी हलके से काफ लीग के उम्मीदवार माशूक अली की दरख्वास्त पर इलेक्शन कमीशन समेत दीगर से 14 जनवरी तक जवाब तलब कर लिया गया। मुस्लिम लीग नून ने मुख्तलिफ इलाकों के उम्मीदवारों को पार्टी टिकट जारी कर दिए। अटक, चकवाल, तलकंग, जेहलम, रावलपिंडी समेत दीगर शहरों की नशिस्तों के लिए टिकट्स का ऐलान किया गया। दानियाल अजीज का नून लीग के खिलाफ इलेक्शन लड़ने का ऐलान। दानियाल अजीज कहते हैं कि मुझे टिकट नहीं मिला, NA 75 से आजाद हैसियत से इलेक्शन लड़ूंगा। महंगाई से मुतालिक जो गुफ्तगू की थी शोकॉज मिला था, जिसका जवाब दिया था। नोटिफिकेशन आ गए कि आप फिर इस दफा नून लीग के टिकट से इलेक्शन नहीं लड़ रहे। दानियाल साहब को टिकट नहीं अलॉट किया पार्टी ने? जी बिल्कुल ऐसा ही है सागदार साहब की, अभी मैंने खुद की ट्वीट देखी है। आपने अप्लाई तो किया था टिकट के लिए? जी अप्लाई मैंने इसलिए नहीं किया था कि मैं उस वक्त अस्पताल में था तो मैं नहीं कर सका था। तो ये एक पावर पॉलिटिक्स हुई है नून लीग के अंदर। पिछले दिनों मैंने महंगाई के हवाले से एक बात शुरू की थी, उस पर अगर महंगाई करने से ये नतीजा निकलता है तो महंगाई के खिलाफ तो मेरी लड़ाई जारी रहेगी। किस हल्के से लड़ेंगे दानियाल साहब? जी NA 75 मेरा हल्का। यानी अब दानियाल अजीज साहब आप बाकी जमातों के साथ साथ नून लीग के भी खिलाफ इलेक्शन लड़ रहे हैं? जी ऐसा ही है। आपकी अहलिया भी कंटेस्ट कर रही है इलेक्शन? जी उन्होंने PP सीट के लिए अप्लाई किया हुआ है आजाद हैसियत से। जी बिल्कुल। टिकट न मिलने की सूरत में आजाद इलेक्शन लड़ने की बात नहीं की। नून लीग के रहनुमा शेख रोहिल असगर कहते हैं बेटे ने भी मरियम नवाज के खिलाफ इलेक्शन के लिए कागजात जमा नहीं करवाए। दिया कि अगर आपको इससे टिकट नहीं मिला तो फिर आप आजाद इलेक्शन लड़ेंगे। ये गलत रिपोर्टिंग हुई है मेरे हवाले से, पता नहीं बाइकआउट कर दिया। जब तक कोई फैसला ना हो ये कौन ऐसी बात कर सकता है? कि आपके साहबजादे ने मरियम नवाज शरीफ साहिबा जिस हल्के से इलेक्शन लड़ रही है वहां से कागजात नामजदगी जमा कराएं और आपने ये कहा है कि अगर आपको टिकट नहीं मिला तो फिर आपके साहबजादे भी लड़ेंगे मरियम बीबी के खिलाफ। बिल्कुल नहीं है, उसमें उनके खिलाफ कराई नहीं हुई। कहा गया था कि आप किसी और लड़के में दाखिल करवा दें कागज, तो मैंने नहीं करवाए। इसलिए नहीं करवाए थे कि मैं उसको बेटी कहता हूँ। अब बेटी के सामने जाकर मैं कागज अपने नामजदगी जमा करवा दूं, बाप नहीं करवा रहा तो बेटा कैसे करवाएगा? MQM पाकिस्तान ने कराची की कौमी असम्बली की 22 में से 18 नशिस्तों पर उम्मीदवारों का ऐलान कर दिया। NA 242 पर MQM और नून लीग के दरमियान सीट एडजस्टमेंट नहीं हो सकी। डॉक्टर फारूक सत्तार और मुस्तफा कमाल कौमी असम्बली की 2 नशिस्तों पर उम्मीदवार होंगे। डॉक्टर खालिद मकबूल सदीकी NA 248 से उम्मीदवार होंगे। डॉक्टर फारूक सत्तार NA 241 और 244 से MQM उम्मीदवार हैं। मुस्तफा कमाल NA 242 और 247 से, अमीनुल हक NA 246 से, NA 232 आसिया इसहाक, NA 237 से जावेद हनीफ, NA 234 से अबू बकर, NA 235 से इकबाल मसूद, NA 236 हसान साबिर, NA 237 से रऊफ सिद्दीकी, NA 238 सादिक इफ्तिखार, NA 240 से अरशद बोहरा, NA 243 हुमायूं उस्मान और NA 245 से हफीजुद्दीन, NA 249 से अहमद सलीम सिद्दीकी और फरहान चिश्ती, NA 250 से MQM पाकिस्तान के उम्मीदवार नामजद हुए हैं। नून लीग का जवाल तब शुरू हुआ जब नवाज शरीफ VVIP प्रोटोकॉल में कानून को लताड़ कर वापस आए। रहनुमा पीपल्स पार्टी शर्जील मेमन कहते हैं अवाम नाकिस पॉलिसियों के बायस नून लीग से मुकम्मल तौर पर बेजार हो चुके हैं। जब नवाज शरीफ साहब VVIP प्रोटोकॉल में कानून को लताड़ कर पाकिस्तान पहुंचे हैं, इस वक्त लोग बिल्कुल डिसलाइक करते हैं PMLN को। डिसलाइकिंग की एक जो अहम वजह नाकिस पॉलिसियां की गई, महंगाई से अवाम की कमर तोड़ दी, अवाम को भुगतना पड़ा है। आज भी लोग मुकम्मल तौर पर बेजार हो चुके हैं नून लीग के। उन्होंने ये समझा कि शायद अवाम भूल जाएंगे। हर वक्त अवाम को बेवकूफ नहीं बनाया जा सकता, अवाम समझदार है। नून लीग में पूरी की पूरी टॉप लीडरशिप उनकी इस वक्त जानमाज में बैठी हुई है। दोनों हाथ उठा के दुआ करेंगे इलेक्शन पोस्टपोन हो जाए। जितनी भी साजिशें PMLN ने की इलेक्शन पोस्टपोन करने की, वो नाकाम बुरी तरीके से हुए। नून लीग का ग्राफ डे बाय डे बहुत बुरा जा रहा है, वो अपनी पजीराई खुदते जा रहे हैं। पीपल्स पार्टी आज ने 97 तांदियावाला में पावर शो करेगी। पंडाल सज चुका है, सिक्योरिटी के सख्त इंतजाम किए गए हैं। बिलावल भुट्टो जरदारी खिताब सुनने के लिए कारकुनान की आमद जारी है। मजीद जानते कमर जमान से। जी कमर। जी बिल्कुल, चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी आज तांदियावाला जो कि फैसलाबाद की तहसील है और ये हल्का कौमी असम्बली का NA 97 है, जहां पर वो आज पावर शो जो है वो करेंगे। कारकुनों की आमद का सिलसिला शुरू हो चुका है। मकामी इंतजामिया है जो पीपल्स पार्टी की क़यादत है, उनका कहना है कि 10,000 से ज्यादा यहाँ पर कुर्सियां लगाई गई हैं।
سیکورٹی کے سخت ترین انتظامات ہیں. کچھ خواتین کارکن ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں. جی کیا کہیں گے، کتنا جوش و خروش ہے؟ انشاءاللہ یہ جلسہ بہت کامیاب رہے گا اور ہم ان کو والہانہ استقبال کرتے ہیں بلاول بھٹو زرداری کے لیے. کتنا جوش و خروش ہے کارکنوں میں آج بہت زیادہ جوش و خروش ہے. ہم ان کا والہانہ استقبال کریں گے اور یہ انشاءاللہ یہ جلسہ کامیاب ہوگا اور انشاءاللہ وزیر اعظم بلاول بھٹو ہی بنیں گے. بہت پرجوش دکھائی دے رہے ہیں کہ بلاول بھٹو زرداری ان کے قائد پہلی بار یہاں جلسہ ہم سے خطاب کریں گے. اس کے ساتھ ان کا یہ کہنا ہے کہ NS97 سے پیپلز پارٹی کے جو نامزد امیدوار ہیں وہ ان کو کامیاب کروائیں گے. وقت ہے ایک بریک کا. ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. عوامی نیشنل پارٹی کے کارکنان نے پشاور ہائی کورٹ کے احاطے میں ایمل ولی کے خلاف درخواست دائر کرنے والے PTI رہنما پر دعویٰ بول دیا. ANP کے کارکنان اور وکلا نے فضل محمد خان پر تھپڑوں کی بارش کر دی، لاتیں بھی ماری، جس سے PTI رہنما زخمی ہو گئے. لاہور ہائی کورٹ نے عمر ڈار کی بازیابی کی درخواست پر تحریری فیصلہ جاری کر دیا. تحریری فیصلے میں کہا گیا ہے کہ سرکاری وکیل نے بتایا کہ عمر ڈار کو گرفتار کر لیا گیا ہے. ان کے خلاف سیال کوٹ میں دہشت گردی کے 2 مقدمات درج ہیں. عمر ڈار سیال کوٹ کینٹ پولیس کی حراست میں ہیں. عدالت درخواست واپس لینے کی بنیاد پر مسترد کرتی ہے. اسلام آباد ہائی کورٹ میں شہید ارشد شریف کے مقدمات کی تفصیلات فراہمی کے کیس کی سماعت ہوئی. عدالت نے ارشد شریف کی درخواست شہادت کے باعث غیر مؤثر قرار دے دی. سماعت کے دوران جسٹس محسن اختر کیانی نے استفسار کیا کہ ارشد شریف پر کتنے مقدمات تھے. ارشد شریف کے وکیل بیرسٹر شعیب رزاق نے بتایا کہ ارشد شریف پر 16 مقدمات ہیں. تفصیلات کا پتہ نہیں چلا. دہشت گردی اور ریاستی مخالف سرگرمیوں کے مقدمات تھے. گوادر اور ملک کے دور دراز علاقوں میں شہریوں نے یہ مقدمات درج کرائے. جسٹس محسن اختر کیانی نے ریمارکس دیے، کیا 25 کروڑ عوام نے انٹرویو کے الفاظ سنے تو 25 کروڑ مقدمات درج ہوں گے؟ اس طرح ملک بھر میں مقدمات کا اندراج مذاق ہے. یہ اختیارات سے تجاوز ہے. یہ کام تو بھیڑ بکریوں والا ہی ہے. ایسی عوام کو ٹریٹ کیا جاتا ہے. ایک ہی انٹرویو پر کثیر مقدمات کیسے درج ہوں گے؟ یہی کرنا تھا تو پہلے شخصی آزادی نہ دیتے. اسٹیٹ کو ایسے کام کرنے ہی نہیں چاہیے کہ اس پر لوگ ٹویٹ کریں یا بولیں. ریاست کے اداروں کو تو قانون کے مطابق چلنا ہے. کہنا بڑا آسان ہے، لیکن ان عورتوں بچوں کو دیکھیں جن کے پیارے 10 سال سے لاپتہ ہیں. اس سے بڑی بات کیا ہے کہ اسٹیٹ نے سپریم کورٹ کے سامنے جرم تسلیم کر لیا. یہاں ادارے لوگوں کو اغوا کر رہے ہیں، کوئی پوچھنے والا نہیں. عدالتوں نے اپنا کام کر کے دکھانا ہے. انہوں نے اپنے فیصلے کرنے ہیں. عدالت نے سمیع ابراہیم اور موید پیرزادہ کے خلاف ملک بھر میں مقدمات کی تفصیلات 14 فروری کو طلب کر لی. عدالتی حکم میں کہا گیا کہ حکومت وضاحت دے ایک ایشو پر متعدد FIR کیسے درج ہوئی. پشاور کی دواساز کمپنی MKB کے کھانسی کے شربت میں زہریلے اجزاء کا انکشاف ہوا ہے. جہانگیر خان سے مزید جانیں گے. جہانگیر بتائے گا اس خبر سے متعلق. ڈرگ ریگولیٹری اتھارٹی نے MKB نامی کمپنی کے کھانسی کے شربت واپس منگوا لیے ہیں. کھانسی کے شربت میں تھائی لینڈ سے درآمد شدہ پروپلین گلائکول نامی خام مال استعمال ہوا ہے. تھائی لینڈ سے درآمد شدہ پروپلین گلائکول میں زہریلی کثافتوں کی جو مقدار ہے وہ 25% پائی گئی ہے. ڈرائیو حکام کے مطابق تھائی لینڈ سے درآمد شدہ کھانسی کے شربت کا خام مال پورے ملک میں سپلائی ہوا اور پورے ملک سے تھائی لینڈ سے درآمد شدہ خام مال واپس منگوایا جا رہا ہے. ڈرائیو حکام کا کہنا ہے کہ اگر کمپنی کی جانب سے اس دوا سازی میں بدنیتی ثابت ہوئی تو ملوث افراد کے خلاف کرمنل کیس بھی فائل کریں گے، کیونکہ زہریلے اجزاء والے کھانسی کے شربت بنانے والی لاہور کی کمپنی کے خلاف بھی کرمنل کیس کیا جائے گا. ذرائع یہ بھی بتا رہے ہیں کہ پاکستان میں سرد موسم کے باعث کھانسی کے شربت کی جو مانگ ہے وہ بہت بڑھ گئی ہے. اسی وجہ سے ڈرائیو اب ملک گیر ہنگامی کارروائیاں کر رہا ہے. جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ تفصیلیں آگاہ کرنے کے لیے جہانگیر. پشاور ماری پیٹرولیم نے خیبر پختونخوا کے علاقے شمالی وزیرستان میں گیس کے ذخائر دریافت کر لیے. کمپنی کے اعلامیے کے مطابق گیس وزیرستان میں شیوا 2 کنویں کی کھدائی کے دوران دریافت ہوئی. کنویں کی 4577 میٹر تک کھدائی کی گئی. شیوا 2 کنویں سے یومیہ 0.607 ملین کیوبک فٹ گیس حاصل ہوگی، جس سے ملک کی گیس ذخائر میں بہتری آئے گی. کنویں کی کھدائی 2 جون 2023 کو شروع کی گئی تھی. پشاور آپ کو لے چلیں گے نگراں وزیراعظم انوار الحق کاکڑ کی KP پولیس دربار میں شرکا سے خطاب. گورنر خیبر پختونخوا، وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا، IG پولیس، دیگر سینئر افسران،
काबीना के अरकान। पेशावर में निगरां वज़ीर-ए-आज़म अनवारुल हक काकड़ की केपी पुलिस दरबार में शिरकत। केपी पुलिस के दस्ते ने उन्हें सलामी दी। एक रोजा दौरे पर पेशावर में मौजूद हैं निगरां वज़ीर-ए-आज़म अनवारुल हक काकड़ और अभी जलसे से यहाँ पे शुरका से खिताब भी करेंगे। मनाज़िर आप देख रहे हैं पेशावर, निगरां वज़ीर-ए-आज़म अनवारुल हक काकड़ की केपी पुलिस दरबार में शिरकत। केपी पुलिस दस्ते की जानिब से उन्हें सलामी पेश की। एक रोजा दौरे पर पेशावर में मौजूद हैं निगरां वज़ीर-ए-आज़म अनवारुल हक काकड़। वज़ीर-ए-आज़म अनवारुल हक काकड़ का एक रोजा दौरा पेशावर, वज़ीर-ए-आज़म की खैबर पख्तूनख्वा पुलिस दरबार में शिरकत। केपी पुलिस दस्ते की जानिब से उन्हें सलामी पेश की गई है। निगरां वज़ीर-ए-आज़म अनवारुल हक काकड़ का खैबर पख्तूनख्वा पुलिस दरबार में खिताब भी होगा। अभी आप ये मनाज़िर देख रहे हैं, केपी पुलिस दरबार में वज़ीर-ए-आज़म की शिरकत। केपी पुलिस दस्ते की जानिब से उन्हें सलामी पेश की गई है। एक रोजा दौरे पर पेशावर में मौजूद हैं निगरां वज़ीर-ए-आज़म अनवारुल हक काकड़। और बाहिम्मत, गैरतमंद, बावफा जवानों, अस्सलाम वालेकुम। मुझे बड़ी खुशी हो रही है कि शहीद सिफत साहब और शहीद मलिक जैसे ज़ुअम्मा और कदावर हस्तियों के जो पेशावराना वो रसा हैं वो मेरे सामने बैठे हैं। आप बिलाशुबा उन जैसे आला मर्तबत अफराद के वरसा तो हैं सो हैं। आप पूरे रियासत का वर्षा भी आपके हिस्से में आया है। आप लोग मामूली लोग नहीं हैं, आप बहुत बड़े लोग हैं। मैं एक मकरूज की हैसियत से आज यहाँ आया हूँ। आपका कर्जा है हम पे। बस औकात हम शायद जो माली वसाइल हैं वो उस तरीके से आपको मुहैया नहीं कर पाते हैं जो करना चाहिए, और उससे बढ़कर बदकिस्मती से जिस एहतराम, जिस इज्जत, जिस मकाम का हक है आपका, वो हक हम अदा नहीं कर पाते। वो कर्जा है आपका, और वो कर्जा बहुत बड़ा है। अभी कुरान हकीम की आयतें तिलावत हुई। मेरे अल्लाह ने अपने नबी पे जब इन आयत का नज़ूल किया तो उस वक्त का जो माशरा था, उसका जो पैमाना था, वो कबाइल की सूरत में था, और कबाइल या एक दूसरे से अमन में रहते थे या एक दूसरे के साथ जंग की कैफियत में रहते थे। वो जमाना बदला। आज के जमाने में उस यूनिट, उस बुनियाद, कबीले को तब्दील करके रियासत आ गई है। और अल्लाह पाक हुक्म फरमाते हैं कि तुम में से एक जमात है नहीं होनी चाहिए। वो जमात ये है जो खैर के लिए उठे, जो शर का सामना करे। गुड और बैड की जो वैल्यूज हैं, जो खैर और शर की अकदार हैं। इंसानी माशरे में किसी ने खैर की अकदार के साथ रहना होता है और कुछ बदबख्त शर की अकदार का साथ देते हैं। ये कहानी अजल से है और अब तक इसने रहना है। मैं और आप मकाम शुक्र पे हम हैं कि हमें अल्लाह ने खैर का जो सीगा है, जो खैर की कुव्वत है, उसका साथ देने की तौफीक दी है। मुख्तलिफ आरा रखते हैं, मुख्तलिफ दलीलें रखते हैं, बदबख्त कुरान और हदीस का हवाला देते हुए फसाद बर्पा करते हैं। फसादी जिस तरह से अज़ान की आवाज आ रही है, इस तरह मुझे यकीन है कि इनका ठिकाना असफल साफिलीन में है। ये गिरे हुए लोग हैं। इस शहर में 25 कत्ल किए इन्होंने। किस नबी के नाम पे? एपीएस में टुकड़े टुकड़े किए उनके। हया इन बेगैरतों को आनी चाहिए।
نہیں ڈرتے ہم ان سے. میں نے بخار سے بھی میرا انتقال ہونا ہے, میں نے مر جانا ہے, میں نے خودکش حملے میں بھی شاید مارا جانا ہے, وہ بھی جب اللہ کا حکم ہوگا. کسی کا باپ اس کے بغیر نہیں کر سکتا. اللہ اعلان کہتے ہیں ان کو. ہم 10 حملے کریں گے, 1000 بار جواب دیں گے. کس کو ڈراتے ہیں یہ؟ دین کے نام پہ ڈراتے ہیں, اسلام کے نام پہ ڈراتے ہیں, جس میں میرے اللہ نے وَيُحْيِي وَيُمِيتُ, زندگی اور موت کا فیصلہ اپنے ہاتھ میں رکھا ہوا ہے. جس فیصلے کا حق میرے اللہ کا اختیار ہے, جو اس کے پاس ہے, اس کے اختیار سے ڈراتے ہیں مجھے. بہت سارے لوگ کہتے ہیں 20 دن بعد آپ نہیں ہوں گے, اتنی سخت باتیں نہ کریں. جب تک آخری سانس ہے اسی طرح کی باتیں کریں گے, اور مزید شدت کے ساتھ کریں گے, مزید یقین کے ساتھ کریں گے, مزید جذبے کے ساتھ کریں گے. کیا کریں؟ ریز ہو جائیں ان کے سامنے. بزدل, بے غیرت, چھپے ہوئے ہیں, چھپ چھپ کے حملہ کرتے ہیں, بے غیرت ہیں. اگر ان میں غیرت اور حیا ہو, یہ سب کے لڑیں گے. کبھی بھی سامنے آ کے نہیں لڑیں گے. نکلے نہ باہر اپنے بلوں سے. آپ لوگوں کو پھر میں دوبارہ عرض کرتا ہوں کہ آپ اللہ اور اللہ کے نبی کی جو اقدار ہیں اس کے وارث ہیں. امر بالمعروف و نہی عن المنکر تصور ہے, الفاظ نہیں ہے محض. آپ اس تصور کے وارث ہیں, آپ اس خیال کے وارث ہیں, آپ اس عقیدے کے وارث ہیں. آپ میں سے جو جائے گا وہ جنت بری میں جائے گا, اور اس طرف سے جو بھی جائے گا وہ اسفل السافلین اس کا ٹھکانہ ہے. یاد رکھیں, یقین کے ساتھ میں آپ کو یہ بات کروں, میں نہ کوئی عالم ہوں, نہ میں کوئی فتویٰ جاری کر رہا ہوں, لیکن ہر انسان کو اللہ نے ایک حد میں یقین کا تحفہ ضرور عطا کیا ہوتا ہے. میں اس یقین کی بنیاد پہ یہ بات کر رہا ہوں. یہ وردی جو آپ کو پہنائی گئی ہے, یہ ریاست نے اختیار آپ کو تقویض کی ہے کہ اب آپ کے پاس یہ اختیار ہے کہ آپ نے معاشرے میں کوئی بھی گروہ, وہ کوئی بھی مسلح کارروائی کرے, اس کو روکنے کا اختیار آپ کے پاس ہے. قانون آپ کے پس پشت کھڑا ہے, معاشرہ آپ کے پس پشت کھڑا ہے. اور جو اس تصور کو نہیں سمجھتا وہ اس معاشرے اور اس قانون اور اس ملک کو چھوڑ کے کہیں اور چلا جائے. مسلمہ اصول یہی ہے. ہر ریاست کے پاس آج کا مروجہ قانون, رواج, طریقہ کار یہی ہے. جس کو تکلیف ہے, جس کو اختلاف ہے, وہ کہیں اور کسی اور اصول کے تحت رہنا چاہتے ہیں تو یہ ان کی مرضی ہے, ان کے ساتھ زبردستی نہیں کی جا سکتی. اس ملک میں, اس سرزمین پہ یہی رواج, یہی قانون ہے, کیونکہ یہ بین الاقوامی قانون ہے. تمام دنیا کے قوانین یہی کہتے ہیں. اگر کسی ایک طبقے کو یہاں سمجھ نہیں آ رہی ہے, پھر میں عرض کروں گا یہ ان کا مسئلہ ہے. برطانیہ میں بھی اسی طرح کی وردی دی گئی ہے, امریکہ میں بھی ایسے ہی وردی دی گئی ہے, چائنا میں بھی ایسے ہی وردی دی گئی ہے, ہندوستان میں بھی ایسے ہی وردی دی گئی ہے, اور سب کو ایک ہی اختیار اور ایک ہی کردار دیا گیا ہے. یہ خدا نخواستہ کبھی ذہن میں نہ لائیں کہ آپ ایک ایسی جنگ لڑ رہے ہیں جو اخلاقی طور پر
درست نہیں ہے. آپ اپنے اعتماد اور یقین کے ساتھ اس میں رہے ہیں. آپ اس معاشرے کے سب سے محترم لوگوں میں سے ہیں. ہم سب آپ کے ساتھ ہیں. آپ کی وجہ سے رات کو ہم آرام سے سو پاتے ہیں. جب آپ میں سے بہت ساروں کے بچے یتیم ہوتے ہیں، لوگ بیوگی کا جو دکھ ہے وہ جھیلتی ہیں، بوڑھے ماں باپ جوان بچوں کا غم سہتے ہیں، ان کی کہانی سنانے والا کوئی نہیں ہے، ان کی شکلیں دکھانے والا کوئی نہیں ہے، ان کے لیے بہت سارے مقامات پہ بات کرنے والا کوئی نہیں ہے. اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ یہ کردار وجود نہیں رکھتے ہیں. اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ یہاں پہ دکھ کے بازار سجے ہوئے نہیں ہیں. جو دہشت گرد ہیں انہوں نے یہ فیصلہ خود کیا ہوا ہے کہ ہم نے یہ لڑائی لڑنی ہے. کسی نے ان پہ زبردستی نہیں کی ہے. یہ ان کا اپنا فیصلہ ہے، غلط یا درست. وہ جاتے ہیں کسی بھی وجہ سے اس بات پہ قائل ہوتے ہیں کہ اب ہم نے اس ریاست میں لڑائی لڑنی ہے. کوئی خود کو حملہ آور بنتا ہے، کوئی ایساسن بنتا ہے، کوئی کچھ اور بنتا ہے. اس اختیار کے بعد جو انہوں نے خود استعمال کیا ہوا ہو، ہمدردی کے لائق نہیں ہے. وہ کسی نے ان کو نہیں دھکیلا. اپنی بدنیتی، اپنی کم فہمی، اپنی وہ قرآن حکیم میں ایک جگہ پہ قیامت کے منظرنامے کے حوالے سے اللہ نے فرمایا کہ یہ شیطان کے ساتھ مل کے ایک دوسرے سے دور ہٹیں گے. کہیں گے کہ اس نے مجھے ورغلایا، وہ کہیں گے اس نے مجھے ورغلایا. ایک دوسرے کی جو ذمہ داری ہے اس سے ہٹ جائیں گے. یہ وہی گروہ ہیں جو آج ایک دوسرے کو یقین دلا رہے ہوتے ہیں کہ یہ بہت ہی رومانٹک کام ہے، یہ بہت ہی اعلیٰ و عرفہ کام ہے. یہ بھاگیں گے آخرت میں ایک دوسرے سے. آپ ہوں گے جڑے ہوئے لوگ جو خیر کی ایک لڑی ہے. آپ سب خیر کی لڑی ہو. آپ میں کمی ہو سکتی ہے، کوتاہی ہو سکتی ہے، آپ شر کی طرف نہیں ہو. آپ کی بنیاد ٹھیک ہے. ہم یہ دعویٰ نہیں کرتے کہ اس ریاست نے اس کو جنت الفردوس بنایا ہے. کوئی کسی کا یہ دعویٰ نہیں ہے. ہدف یہ ضرور ہے کہ وہ بن جائے. گول یہ ضرور ہے کہ وہ اس میں تبدیل ہو جائے. کیسے ہو یہ معاشرہ بیٹھ کے اپنا فیصلہ خود کرتا ہے. ہم اس سفر پہ گامزن ضرور ہونا چاہتے ہیں اور یہ دہشت گرد اس سفر میں رکاوٹیں ہیں. یہ رکاوٹیں کھڑی کرتے ہیں. کیا صفت صاحب شہید ہو گئے تو یہ جنگ ختم ہوگی؟ آج بھی اسی شہر میں کھڑے ہو کے ہم سب اور اس شہر سے باہر نہ صرف ان کے نام لیوا ہیں بلکہ ان کو اس احترام اور اس عزت سے یاد کرتے ہیں، پکارتے ہیں. ان میں سے کس کا نام یاد ہے کسی کو؟ 2000 سے زیادہ مردار ہو چکے ہیں، پتہ نہیں کتنے مردار ہوئے ہیں. کسی کا نام یاد نہیں ہے کسی کو. ملک سعد کا نام یاد ہے اور ہمارے شہداء ہیں، ان کو
ان کی اس دنیا میں بھی احترام اللہ نے ان کے نصیب میں رکھا ہے اور آنے والی دنیا میں بھی ان کا انعام ہوگا. اس جنگ میں سب سے لازمی اور ضروری شے جو ہے وہ درست اپروچ ہے کہ اس کو اپروچ ٹھیک کیا جائے, اس کو سمجھا ٹھیک جائے. اس کے بعد میں پھر دوبارہ آپ لوگوں کے سامنے بہت مؤدبانہ طور پہ عرض کر رہا ہوں, یہ جیتی ہوئی جنگ ہے, یہ آپ جیت چکے ہیں. صرف اس جیت کا اعلان باقی ہے. کچھ وقت لگے گا اس اعلان میں, 6 ماہ, 1 سال, 1.5 سال, مجھے نہیں پتا, کیونکہ اخلاقی طور پہ, سماجی طور پہ, قانونی طور پہ, شرعی طور پہ آپ ٹھیک سائٹ پہ ہیں, آپ درست سائٹ پہ ہیں. تو جو درست سائٹ پہ ہوتا ہے اللہ اس کی طرف ہوتا ہے, اللہ کی مدد اس کی جانب ہوتی ہے. اور جب اللہ کی مدد آتی ہے تو لوگوں کے قلب, دماغ, ذہن کھلنا شروع ہو جاتے ہیں کسی بھی بات کے لیے. اور اس نقطے پہ اللہ سب کو اکٹھا کرنا شروع کر دیتے ہیں. آپ دیکھیں 20 سال قبل ان درندوں کے لیے ہمارے اور آپ جیسے معاشرے میں لوگوں میں ایک ہمدردی تھی. کہاں ہے اب وہ ہمدردی؟ انہوں نے اپنا وحشی پن, ننگا پن اے پی ایس میں اے پی ایس کو اس لیے اس کا تذکرہ کرنا ہوں کہ وہاں پر انہوں نے اپنی بدبختی اور گندا پن, وحشی پن, اس کے عروج پہ آئے تھے. ہم نہیں بھولے ہیں, وہ نہ بھولیں گے انشاءاللہ. اس فکر سے جو جڑا ہے اس کے ساتھ لڑیں گے. ہم ان پھولوں کو تو واپس نہیں لا سکتے, لیکن وہ درندے جو اس گلشن کے دشمن ہیں ان کا ہاتھ ضرور روکیں گے. ہم تمام, آپ غازی بھی ہیں اور آپ شہید بھی ہیں, اور میری دعا یہ ہے کہ آپ میں غازی زیادہ پیدا ہوں, اور وہ جذبہ ہے جو غزہ پہ یقین رکھتا ہو اور فیئر لیس ہو کر ان سے لڑے, بے خوف ہو کے لڑے. اور یہ اللہ کا وعدہ ہے, جو حق پہ ہوگا اس کو نہ کوئی خوف ہوگا اور نہ کوئی غم. یہ خود کو حملہ کیوں کرتے ہیں؟ ڈرانا چاہتے ہیں ہمیں. ہم حکمت سے, ہم حماقت سے نہیں, حکمت سے اور ہمت سے انشاءاللہ یہ لڑائی لڑیں گے. اللہ نے آپ کو حکمت بھی دی ہے اور ہمت بھی دی ہے. ہم ایک دوسرے کا سہارا بنیں گے, ہم ایک دوسرے کی رہنمائی کریں گے, ہم ایک دوسرے سے سیکھیں گے, اور بالآخر اس ریاست پاکستان کی یہ لڑائی اور اس کے علاوہ جتنی لڑائیاں ہیں ان سب کو انشاءاللہ پائے تکمیل تک پہنچائیں گے. بہت شکریہ.